लेकिन रिफत से मुझे अपने अल्लाह पाक पे यकीन है मेरा, मुसलमान है, हमें उम्मीद का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक को खैर वाला रास्ता निकालेंगे। मैं सबका शुक्रगुजार हूँ, मैं सबका शुक्रगुजार हूँ कि आप रिफत से मेरे साथ खड़े रहे, ट्रेडिशनली मेरे निकला, मेरे मीडिया और मेरे पाकिस्तानी। जो पुलिस की कोशिशें हैं आपके बेटे को बाजियाब कराने के लिए, उस पर आप क्या कहेंगे, क्या मुतमिन हैं? जी मैं अपने अल्लाह के ऊपर ही भरोसा है मेरा, उसके बाद मेरा जुडिशरी पे और मेरे अपने वकला पे और आप सबका। मुझे अल्लाह पाक से बहुत उम्मीद है कि इंशाअल्लाह पाक खैर करेंगे, खैर वाली खबर होगी। तो मेरे इत्मीनान की बात बेटा अगर आप लोग करते हो तो मेरा इत्मीनान, मेरा बच्चा मेरे सामने होगा, मेरा इत्मीनान। जो पुलिस के साथ आप लोगों की आखिरी मुलाकात हुई आईजी साहब के साथ, उसमें क्या तय पाया, कितना पुलिस ने आपको मुतमिन किया? बस देखिए जी, वो रिफत से कह रहे हैं कि हम बहुत करीब पहुंच चुके हैं, हर दफ़ा एक होप देते हैं, बड़ी मेहरबानी है उनकी, अल्लाह पाक को खैर निकालेगा। शुक्रिया। आईजी साहब ने लास्ट डेट ऑफ हियरिंग पे कोर्ट से 10 से 14 दिन का टाइम मांगा था और ये प्रॉमिस किया था, और ये पहली बार अदालत में आईजी पंजाब की तरफ से प्रॉमिस किया गया था कि उनके पास कोई रियल टाइम इंफॉर्मेशन जो हम समझते हैं वो ये है कि आज से पहले जितनी भी बातें की गई हैं, पहले इस अदालत में जो कार्रवाई शुरू हुई उस पर कहा गया कि हमें मालूम नहीं है, ना हमारे पास है, और इस गर्दान को बार बार जो है वो रिपीट किया गया। बाद आपने तमाम अदालती कार्रवाई मुख्तलिफ डेट्स ऑफ हेयरिंग की अदालत के सामने वो कवर की और देखा कि मुसलसल जो है वो हीले बहाने ही जो है वो जारी रहे। ता वक्त के लास्ट डेट ऑफ हेयरिंग में इमरान रियाज ख़ान के वालिद को एक इंतहाई अहम कॉल मौसूल हुई, जिसके बाद हमने अदालत में इस्तदा की कि जी हमें इसकी वेरिफिकेशन फ़ौरी करने दी जाए, फ़ौरी। और ये आईजी पंजाब जो है वो हमारी इस कॉल की तहकीक, तफ्तीश और तस्दीक जो है वो करें और इस मामले की फ़ौरी तौर पर जो है वो छानबीन करें। चूँकि वो जो इसके वालिद साहब को, इमरान के वालिद साहब को कॉल मौसूल इंतहाई हौसला अफजा किस्म की उसकी तफसीलात थी, जिसके बाद अदालत ने आईजी साहब को हुक्म दिया कि आप फ़ौरी तौर पर उसी दिन सेम डे में हमारे साथ यानी कि वकला के साथ और इमरान के वालिद के साथ बैठें और इस सारे मामले को, इसकी डिटेल को वेरीफाई करें, उसकी तस्दीक करें। और आईजी साहब ने अपनी तरफ से अदालत में ये कहा कि रियल टाइम इंफॉर्मेशन उनको मौसूल हुई है, जिसका मतलब ये है कि हकीकी तौर पर, वाज़े तौर पर अब उनके पास ऐसे शवाहिद और इतलात हैं जिसकी बुनियाद पर फ़ौरी तौर पर इमरान की रिकवरी जो है वो इंश्योर हो सकेगी। तो इस स्पिरिट में अदालत ने फिर यही ऑर्डर पास किया कि जी एक तो आपको 14 दिन का टाइम नहीं दिया जाएगा और फिर फ़ौर आप जो है वो जो कॉल मौसूल हुई है उसकी तफसीलात की तस्दीक जो है और तहकीक और तफ्तीश के बाद जो है वो इनके साथ बैठे और इस मामले की छानबीन करें। तो अदालत के ऑर्डर की पैरवी करते हुए मैं इमरान रियाज के वालिद के साथ और जो शाह से मसूद साहब हैं मेरे पार्टनर, हम अदालत ये आईजी साहब के पास गए। जॉइंट वर्किंग ग्रुप की बड़ी तफसीलन मीटिंग हुई और उस दिन जो वो कॉल अहम तरीन मौसूल हुई उसकी तमाम तस्दीक हो चुकी है, जिसके बाद हमारी अंडरस्टैंडिंग वो यही थी कि इमरान रियाज को ये जो पुलिस है या किसी भी इदारा है वो उसको फ़ौरी तौर पर बाजियाब करने के लिए जो इक़दामात हैं वो मुकम्मल तौर पर हमारी अंडरस्टैंडिंग यही डेवलप्ड है उन मामलात के बाद कि वो किसी भी सूरत, किसी भी लम्हे जो है वो हमारे पास होगा। और इसीलिए आज जब अदालत ने आईजी साहब से पूछा कि बताएं प्रोग्रेस क्या है, तो उन्होंने यही चीज़ें जो मैं आपके सामने बयान कर रहा हूँ ये आईजी साहब ने आज अदालत के सामने बयान की हैं कि जी हमने बिल्कुल जॉइंट वर्किंग ग्रुप की मुलाकात की है जिसमें इमरान के वालिद और वकला आए थे, जिसमें हमने तमाम मामला की जो पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हैं उनसे इनको आगाह किया है, जिस पर अदालत ने मेरे से सवाल पूछा और मैंने वाज़े तौर पर अदालत में यही जवाब दिया कि हमारी जो इन द स्पिरिट ऑफ द प्रोसीडिंग एंड अंडरस्टैंडिंग ऑफ द लास्ट डेट ऑफ हेयरिंग वो जो भी हैं उसके मुताबिक हमारी समझ बूझ तो ये थी कि अब तक इमरान रियाज को अपने घर आ जाना चाहिए था, या पुलिस को
یا جو متعلقہ ادارے ہیں ان کو عمران ریاض کو لازمی طور پر بازیاب کروا لینا چاہیے تھا. تو اس کے بعد پھر آئی جی صاحب نے عدالت میں یہی جو چیزیں نشاندہی کی ہیں کہ جی یہ کسی بھی وقت اور کسی بھی لمحے جو ہے. اچھا میاں صاحب اب توقع کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں میری توقع تو میں نے واضح طور پر بتا دیا ہے, میں نے آپ کو واضح طور پر اپنی توقع بتا دی ہے کہ یہ عمران ریاض کو اب آج اپنے گھر جو ہے وہ آ جانا چاہیے تھا. میری تو توقع یہ ہے, اور میری تو توقع یہ بھی تھی کہ کبھی جانا ہی نہیں چاہیے تھا, اور پھر چلا گیا تو اس کو کسی کو رکھنا نہیں چاہیے تھا, اور اغوا کاروں کو جو ہے وہ اتنی دیر جو ہے وہ یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا. کم از کم اس کی فیملی ہے, اس کے پیرنٹس ہیں, بہت سے لوگ جو ہیں ہزاروں چیزوں پر سوالات جب بات کرتے ہیں, اور اس معاملے کو یہاں تک نہیں لانا چاہیے تھا. لیکن باوجود اس کے جہاں پہ ہم ہیں, میں آج بھی جو ہے وہ اسی امید سے اور اچھی امید سے, اور جو بھی آپ کے سامنے جب آپ لوگ سوال پوچھتے ہیں تمام میڈیا کے دوست, آپ کے سامنے جو بات کی جاتی ہے اس کے پیچھے صرف عدالتی کارروائی جو آپ کے سامنے ہوتی ہے وہ تو آپ کے سامنے ہو جاتی ہے اور آپ تو خود کور کرتے ہیں. اس کے پیچھے جتنی کوئی دنوں کی یا ہفتوں کی ورکنگ جو ہے وہ ہوتی ہے وہ بہت لمبی چوڑی ورکنگ ہے, جس کے بعد بڑے محتاط اور نپے تلے الفاظ میں معاملے کی سنگینی کو اور حساسیت کو اور معاملہ فہمی کو سامنے رکھتے ہوئے بہت سی ایسی چیزیں جو ہیں وہ صرف عمران ریاض کے انٹرسٹ میں اپنے اوپر بھی تنقید کرا کے اور بے وجہ اور بلا فضول بالکل بے فضول قسم کی جو ہے, جو کسی شخص کے پاس کوئی مصدقہ, کوئی نہ اطلاع ہے نہ شواہد ہے, بٹ باوجود عمران ریاض کے لیے بہت کچھ جو ہے وہ تکالیف سہنا پڑتی ہیں اور بہت سی معاملہ فہمی دکھانی پڑتی ہے. کہ اللہ تعالیٰ اس کی لمبی زندگی کرے, اس سے تندرستی سلامتی کرے اور خیریت سے اپنے گھر آئے. تو میری بھائی انڈرسٹینڈنگ یہی ہے کہ اس معاملے کو ایز سون ایز پاسبل رادر رائٹ وے جو ہے وہ ریزالو ہونا چاہیے. اب ہم اس سطح پہ پہنچ گئے ہیں, تو اب آپ نے جو دیکھا کہ آنریبل چیف جسٹس نے بھی آئی جی صاحب کا اور باقی تمام جو اداروں کے نمائندے ہیں ان کا شکریہ ادا کیا کہ ان سب نے مل کے جو عمران ریاض کی بازیابی کے لیے اقدامات کیے ہیں اس پہ عدالت نے اب شکریہ بھی ادا کر دیا. جبکہ ہمارے پاس عمران ریاض ابھی پہنچا نہیں ہے, تو ہمیں یہ تمام جو اس وقت ڈیمینرز ہیں, جو آپٹکس ہیں, جو اس وقت اسپرٹ آف دا پروسیڈنگ ہے اور دا اسپرٹ آف دا سچویشن ہے, اور جو ریسنٹ ڈیولپمنٹس ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی میں آپ کے سامنے یہ بات کر رہا ہوں. یہ کوئی ہوائی باتیں میں بالکل یہاں پہ نہیں کرتا. بالکل میری امید یہی ہے کہ جلد از جلد رادر فی الفور اس معاملے کو حل ہونا چاہیے. اچھا علی بھائی یہ بتائیے گا, آپ نے کہا کہ جو گزشتہ ہفتے کال آئی تھی اور وہ حوصلہ افزا تھی, اس پہ کافی چیزیں جو, تو کہیں یہ معاملہ اغوا برائے تاوان کا تو نہیں؟ اغوا برائے تاوان جو ہے وہ مجھے یہ بتائیں کہ تاوان آپ مجھے بتائیں, تاوان صرف مالی صورت میں ہی نہیں ہوتا. تاوان جو ہے اس کی ادائیگی تو پتہ نہیں کہاں کس طرح جو ہے وہ. اب آپ نے دیکھا کہ عمران ریاض ایک صحافی ہے, اور صحافی یا اپنی خبر دیتا ہے یا اپنا اوپینین بناتا ہے. تو اگر خبر دینا اور اپنی جو رائے نہ دینا کو ہی آپ جو ہے وہ تاوان کنسیڈر کر کہا جا سکتا ہے کہ تاوان دیا گیا ہے, یا کوئی ایسی بات نہیں ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. عمران ریاض کے معاملے میں سنیں, عمران ریاض کے اوپر وہ صحافی ہے, اس نے اور اس کے والدین نے اور سارے خاندان نے بڑی تکلیف کاٹ لی ہے. ایسے سوالات سے نا عمران ریاض کی خاطر, صحافت کی خاطر جو ہے نا, عمران ریاض کی خاطر اس پر اور اس کی فیملی پر اور اس کے اپنے باقی صحافیوں پر, اپنے سب پر جو ہے نا وہ رحم کریں کہ جب اس طرح عمران ریاض کے بارے میں باتیں کرتے ہیں, جس شخص نے یہاں تک جو ہے وہ قربانی دے دی ہے, اب اللہ نہ کرے اس کو کیا اپنی بونافائیڈیز یا اپنی جو ایک اصول پسندی ہے اس کے لیے کیا قربانی آپ صحافیوں سے مزید چاہتے ہیں؟ کافی ہے میرا.